बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अम्मी अम्मी क्या हो गया, आंखें खोलें। सब औरतें इकट्ठी हो गईं। अब्दुल्ला डॉक्टर को बुला लाया। बुनियादी चेकअप के बाद उसने कहा कि उनका ब्लड प्रेशर ख़तरनाक हद तक नीचे चला गया, जिसकी वजह से ये बेहोश हो गई थी। लेकिन दवाएं थोड़ी ही देर बाद पुर असर होंगी। आयशा अपने आप को काबू करते हुए अम्मी को तसल्ली दिलासा दे रही थी। अम्मी, आप मेरी वजह से परेशान हैं, आप ठीक हो जाएं। आप जैसा कहें कि मुझे मंजूर है। अच्छा तो फिर तैयार हो अब्दुल्ला से निकाह के लिए। सबीन पीछे खड़ी सुन रही थी। अम्मी अब्दुल्ला को बोलें आयशा मान गई है। अब्दुल्ला को बोलें मौलवी साहब को रोक के और दूसरा निकाह भी अभी पढ़वा दें। तुम्हारे वली मस्जिद के इमाम बनेंगे। आयशा बेफिक्र हो जाओ, तुम्हारा निकाह वली के बगैर नहीं हो रहा। सबीन की बच्ची, तो ये सब तुम्हारा प्लान था। नहीं, मेरा तो नहीं था। लेकिन अब्दुल्ला, मेरी अम्मी और तुम्हारी अम्मी के दरमियान गुफ्त व शुनीद का सिलसिला तवील अरसे से चला आ रहा है। अब्दुल्ला कितनी बार तुम्हारी अम्मी से भी मिला है। तुम्हारी बहनों के निकाह के इंतजामात भी उसने करवाए थे, वगैरह वगैरह। मुझे अम्मी ने क्यों नहीं बताया ये सब कुछ। आयशा गहरी सोच में डूब गई। तो ये कमीना अभी भी मेरे घर के सारे हालात से बाखबर रहा है। आयशा तलमलाई। सोच हुए खाकर बिल्ली हाज को चली। आयशा अंदर ही अंदर जल रही थी, लेकिन अम्मी के सामने किसी किस्म की चूं चुरा की जरूरत ना थी। आयशा, तुम्हें तो खुश होना चाहिए, उसने तो किसी किस्म की कोई डिमांड नहीं की। अम्मी ने उसको तुम्हें देखने के लिए बुलाया है तो कहता है मुझे आप लोगों पे भरोसा है, बिस्मिल्लाह करें और निकाह पढ़वा दें। कमीना देख जो चुका है इसलिए ज़्यादा शराफत दिखा रहा है। आयशा अंदर ही अंदर गुस्से से तिलमिला रही थी। आधे घंटे के दौरान आयशा निकाह के दो बोलों में अब्दुल्ला जमाल के साथ बंध चुकी थी। बसीला अहमद निहाल हो रहे थे, उनकी खुशी दिदनी थी। अब्दुल्ला की ज़िंदगी की सबसे बड़ी ख्वाहिश पूरी हो गई थी। उसकी दुआएं रंग ले आईं। टीचर, अब तो हम आपको अपने घर लेकर जाएंगे। अरे नहीं, मैंने अभी तो नहीं जाना, मुझे अपने घर जाना है। अभी आयशा को पसीने आ रहे थे। अम्मी चलें, घर चलते हैं अभी। अम्मी ने लेटे लेटे उसको पास बुलाया और माथा चूमना। अब्दुल्ला को बता दो हमें वापस जाना है। मैं क्यों बताऊं? क्योंकि तुम उसकी बीवी हो। मैं बसीला अमर को बता देती हूँ, वो बता देंगे। सबीन, उसकी अम्मी और बाकी तमाम औरतें इस दोहरी खुशी पे अपने जज्बात का इजहार पुरजोश तरीके से कर रही थी। सबीन, मुझे घर जाना है अभी, प्लीज़ कोई रिक्शा मंगवा दो प्लीज़। तौबा तौबा, तुम्हारा खामिंद तुम्हें अभी रिक्शे पे भेजेगा, अभी होश के ना कर लो लड़की। अम्मी अब्दुल्ला को बोलें अपनी सास और अपनी बीवी को घर पहुंचा आए और फिर रुख्स के दिन भी मुकर्रर कर ले। आयशा हैरानगी से सबीन की शक्ल देखती रह गई। अम्मी को सारा देकर सर से पाँव तक ढकी आयशा बहर आई तो अब्दुल्ला की तरफ देखने की हिम्मत ना थी। उसने खुद ही आगे बढ़कर सलाम किया और गाड़ी का दरवाज़ा खोला, एक अगला और एक पिछला। अम्मी को आगे बिठाया और ख़ुद पीछे बैठ गई। आंटी, कैसी तबीयत है आपकी? अभी बेटा काफ़ी बेहतर हूँ माशाल्लाह। बेटा, मेरी आयशा का ध्यान रखना, मेरी ज़िंदगी की सबसे बड़ी ख्वाहिश पूरी हो गई है। मैं चाहती थी कि उसका भी घर बस जाए। आप फिक्र ना करें, आपको कभी शिकायत का मौका नहीं मिलेगा। आंटी, अगले हफ्ते जुम्मा के बाद रुखसती, ठीक है फिर? हाँ हाँ बेटा ठीक है। मैं ज़ैनब रुकैया को भी बुलवा लूँगी तो वो भी अपनी बहन की खुशी में शामिल हो जाएगी। अभी तो ज़रूरी फ़र्ज़ निभाया है। आयशा, आपका क्या ख्याल है? अब आप पे आ गया है, मुझे कोई इतराज़ नहीं है, जैसे अम्मी की खुशी है। आयशा उसकी दीदा दिलेरी पर जल भून रही थी। आप कपड़े और जेवरात अपनी मर्ज़ी से खरीदना चाहती हैं तो मैं कल आपको साथ ले जाऊंगा। नहीं नहीं, मुझे नहीं जाना। अच्छा फिर आप अपना दुरुस्त साइज़ दे दें मुझे, आपको मिल जाएगा। अब्दुल्ला को भी लफ्ज़ आप पे हंसी आ रही थी। रुख्सत के दिन भी आ गया, दोनों बहनें खुशी से निहाल हो रही थी। अब भी आपको पता है अब्दुल्ला भाई कितने अच्छे हैं। हम दोनों के खाविंदों को निकाह के फ़ौरन बाहर रब्ता किया और रुश्त में शमूलियत की दावत दी। वो दोनों तो अब्दुल्ला भाई के अखलाक के दीवाने हैं। आप भी अब्दुल्ला भाई को सच्चे दिल से मुआफ़ कर दें। उन्होंने हमारी बहुत मदद की है। बगैर हमारे इल्म लाए बाबा की वफ़ात के बाद फ़ौरन अम्मी से माफ़ी मांग ली थी और हर किस्म की मदद की पेशकश की थी। वो तो कब से निकाह की दरख्वास्त कर रहे थे। ये तो सिर्फ आप नहीं मान रही थी, जिसकी वजह से अम्मी भी मजबूर थी। आयशा उन नए इंकशाफात पर हैरान और परेशान थी कि अम्मी ने कितनी दफ़ा फ़ोन पर किसी से बात करते हुए उसे बाहर जाने का इशारा किया था, तो वो यकीनन अब्दुल्ला जमाल ही होगा। अब तो कमीना भी नहीं कह सकते, मजाजी खुदा जो बन गया है। मेहंदी से सजे आयशा के खूबसूरत हाथ, खूबसूरत गोल्ड लहंगा जिसके ऊपर गोल्ड, सिल्वर और हरे रंग के जालबल करते मोती, उसके साथ नाजुक मैचिंग ज्वेलरी उसके कुदरती हुस्न को चार चांद लगा रही थी। बिल्कुल हल्का मेकअप उसके चांद से चेहरे की रौनक बढ़ा रहा था। आयशा अब्दुल्ला के कमरे में बसीला अमर के हमरा उनके साथ खुश गपियों में मसरूफ़ थी। उनकी खुशी की इंतहा ना थी, बार बार उसके हाथों को चूम रहे थे। अब हम आपको टीचर नहीं अपनी चाची बोलेंगे। बातूनी बच्चे उसको दिलो जान से प्यारे लगते थे। वो तो उनकी बातों पे खिल खिला कर हंस रही थी कि अब्दुल्ला का नज़ूल हुआ। अस्सलाम वालेकुम मोहतरमा आयशा अब्दुल शकूर ज़ौजा अब्दुल्ला जमाल, हम सब आपका तहे दिल के साथ इस्तकबाल करते हैं। बच्चे भी अब्दुल्ला के साथ उसी सुर में बोल रहे थे। अब्दुल्ला ने मुस्कुराकर कन अखियों से आयशा का पुरतपाक इस्तकबाल किया।
بسیلہ احمد آپ باہر تشریف لے جائیں، میں نے آپ دونوں کے لیے آپ کے کمروں میں کچھ سرپرائز رکھے ہیں، ان کو کھولو اور پھر کھیلنے کے بعد دانتوں کی صفائی اور پھر سیدھے دعا پڑھ کے اپنے اپنے بستروں میں سونے کی تیاری کرو۔ ٹھیک ہے، اور گھبرانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، آپ کی چاچی اب کہیں نہیں جا رہی، 24 گھنٹے ادھر ہماری آنکھوں کے سامنے رہیں گی۔ واقعی چاچو؟ جی ہاں، آپ خود پوچھ لیں چاچی سے۔ دونوں نے عائشہ کی طرح سوالیہ نظروں سے دیکھا۔ عائشہ نے دونوں کو اپنے ساتھ لگا کر بولا، چلو میں آپ کو آپ کے کمروں میں چھوڑا۔ عائشہ جی، واپسی کا بھی ارادہ بنے گا یا پھر مجھے دروازے کے باہر ساری رات سڑنا ہوگا؟ عبداللہ نے مصنوعی پریشانی ظاہر کی۔ آپ بھی ساتھ ہی تشریف لیں اگر آپ کو اعتبار نہیں ہے۔ عبداللہ نے زور کا کہکا لگایا۔ بھاری لہنگے میں چلنا تھوڑا دشوار تھا، لیکن بچوں کو خوش کرنے کے لیے عائشہ ان کے ساتھ گئی، لیکن تھوڑی دیر بعد ہی واپس کی راہ لی۔ اس کے اندر داخل ہوتے ہی عبداللہ بولا، جی بیگم صاحبہ، آج ناک توڑیں گی یا پھر پسلیاں توڑنے کا ارادہ ہے؟ عائشہ نہ چاہتے ہوئے بھی ہنس پڑے۔ جی نہیں، مجھے خاوند کے حقوق و واجبات ازبر ہیں، لہذا آپ اپنا فون نہ جلائیں۔ ماشاءاللہ، یہ تو بہت خوشی کی بات ہے۔ اس نے آگے بڑھ کر دراز سے ایک چھوٹی سی ڈبیا نکال کر عائشہ کو دی۔ میرے لیے یہ سب سے زیادہ عزیز اور قیمتی چیز ہے جس کو میں بلا نگہ کھول کر رات کو دیکھتا تھا۔ عائشہ نے ڈبی کو کھولا تو اس کے اندر اس کا کالا دستانہ اور سونے کی بالی تھی۔ اس کو دیکھتے ہی آنسو امڈ آئے۔ نہیں نہیں، بالکل بھی نہیں رونا، ہم دونوں ہی پچھلے 1 سال سے رو رہے ہیں، آپ اپنے ساتھ ہونے والے زیادتی پہ اور میں اپنے گناہوں پہ۔ میں پچھلے 1 سال سے آپ کی امی سے رابطے میں تھا، میں نے ان کو سب کچھ بتا دیا تھا اور معافی بھی مانگی تھی، الحمدللہ۔ عائشہ، میں نے آپ سے پہلے بھی معذرت کی تھی اور ابھی بھی میرے جڑے ہوئے ہاتھ سامنے ہیں، مجھے معاف کر دو، میں نے اس غلطی کا بہت خمیازہ بھگتا ہے۔ عائشہ نے اس کو بندے ہاتھوں کو دیکھ کر تھوڑی دیر سوچا تو پھر بولی، آپ کو پتہ ہے جب آپ نے میری گردن کو دبوچا تھا اس کے نشان گہرے جامنی اور نیلے رنگ کے ہوئے تھے جن کو جانے میں پورا مہینہ لگا تھا۔ میں جب بھی آئینہ دیکھتی تھی مجھے تکلیف ہوتی تھی، دل کرتا تھا کہ آپ کا سر پھاڑ دوں۔ یہ لو عائشہ، میں حاضر ہوں، جو بدلہ لینا ہے ابھی لو، قیامت والے دن نام طلبہ کر دینا۔ ویسے یہ تم سے آپ والی تبدیلی کافی اچھی ہے، مجھے بہت پسند آئی۔ عبداللہ نے گہری نظروں سے دیکھا تو وہ شرما گئی۔ عائشہ، آپ کی ایک جھلک نے میری نیندیں چرا لی تھیں، لیکن کردار مجھ جیسے پتھر دل انسان کو پگھلا کر رکھ دیا۔ آپ کی کہی ایک ایک بات پہ میں نے غور کیا، پھر میں نے اپنی تحقیق شروع کر دی اور اپنے اصلاح کے لیے مسجدوں اور مدارس کا رخ کیا۔ میں نے شریعت کے رموز و اوقاف کو سمجھا تو آپ کی باتیں شدید گرمی میں فوار کی مانند لگیں۔ مجھے بہت فخر ہے کہ میری بیوی با کردار ہے جو کبھی بھی دنیاوی لالچ میں آ کر اپنا دین اور ایمان نہیں بیچے گی۔ میرے پاس سب کچھ تھا لیکن دل کا سکون و اطمینان نہیں تھا جو کہ مجھے اللہ کے بتائے ہوئے راستے پہ چلتے ہوئے ملا ہے۔ ویسے لفظ شریعت کیسے لگتا ہے ابھی میرے منہ سے نکلتے ہوئے؟ اس نے شرارت سے عائشہ کی طرف دیکھا تو اس نے بھی پلکوں کی جالر گرا لی۔ شکل نہیں دیکھو میری، چہرے پہ لمبی داڑھی، شلوار ٹخنوں سے اوپر وغیرہ وغیرہ۔ وہ 6 فٹ کا نوجوان اس کے سامنے کھڑا پوچھ رہا تھا، ارے نہیں ابھی نہیں، خود کلامی کرتے ہوئے سر کھجایا۔ میں تو ایک سنت بول ہی گیا، اے اللہ میں تو اس سے سوال کرتا ہوں اس کی بلائی کا اور وہ بلائی جو اس کے اندر پیدا کی گئی، اور تیری پناہ چاہتا ہوں اس کے شر سے اور اس چیز کی برائی سے جو اس کے ساتھ پیدا کی گئی۔ عبداللہ نے عائشہ کی پیشانی پکڑ کر یہ دعا پڑھی، پھر بولا، ٹھہرو میں آتا ہوں۔ عائشہ سال پہلے والے عبداللہ اور آج کے عبداللہ کو دیکھ کر اللہ کی قدرت پر حیران تھی کہ کیسے اللہ نے اپنی رحمت سے اس کے دل کو بدل ڈالا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ جس کی بہتری چاہتا ہے اسے دین کی سمجھ دے دیتا ہے۔ عائشہ یہی سوچ رہی تھی کہ عبداللہ دودھ کا گلاس لے آئے، چلو یہ والی سنت بھی پوری کر لیتے ہیں، بے شک سنت میں ہی خیر و برکت ہے۔ عائشہ مسکرا دی اور دودھ کا گلاس اپنے ہونٹوں سے لگا لیا۔ پتہ ہے پورے 1 سال سے میں آپ کی امی کو نکاح کہہ رہا تھا، نہیں امی نے مجھ سے کبھی بھی ذکر نہیں کیا کیونکہ وہ سمجھدار ہیں، ان کو پتہ تھا کاٹ کھانے کو آؤ گی، جو میرا حال کیا تھا وہ مجھے پتہ ہے، کتنے دن تو ناک کو ہاتھ نہیں لگا سکتا تھا۔ عائشہ کی بے ساختہ ہنسی نے کمرے میں جل ترنگ کا سما پیدا کر دی۔ تکلیف اور اذیت کے بادل چھٹ چکے تھے۔ آپ ہنسی کتنی اچھی لگتی ہیں، گردن لاؤ ادھر۔ کیوں پھر گردن سے دبوچنا ہے؟ نہیں، یہ نیکلس ہے جو میں نے پہنانا ہے، خوبصورت وائٹ گولڈ کا ہار جس کے ساتھ جلمل کرتا چھوٹا سا ڈائمنڈ عبداللہ نے خود اپنے ہاتھوں سے پہنا ہے۔ خوشی سے عائشہ کی آنکھیں بھر آئیں۔ بالکل بھی ایک آنسو نہیں آنے دوں گا آپ کی آنکھوں میں، آپ سمجھی یا نہیں، یا پھر دوسرے طریقے سے سمجھاؤں؟ عائشہ نے خوشی سے لبریز ٹمٹماتی آنکھیں عبداللہ کے چوڑے سینے پہ ٹکا دیں۔ ایک ہے عائشہ جو اب میری اور صرف میری ہے، یہ کہہ کر عبداللہ نے اسے اپنی باہوں میں سمو لیا۔